दोस्तों, खिलाफत उस्मानिया की बहाली के इम्कानात वाज़ेह होने लगे। मुसलमानों को इनका खोया हुआ मुकाम दोबारा मिलने की उम्मीदें रोशन होने लगी। अमेरिका, यूरोप और इसराइल पर कहर टूट पड़ा। मंगोलों और सलीबियों की रूहें खौफ के मारे कांपने लगी। मुसलमानों के खिलाफ गठजोड़ को मजीद मजबूत कर दिया। तुर्की को खिलाफत उस्मानिया से दूर रखने के लिए यूरोप ने बड़ा फैसला कर लिया। उम्मत मुस्लिमा की तुर्क सदर रजब तय्यब उर्दगान पर नजरें जम गईं और इस पर भी बात करेंगे कि भारत में नरेंद्र मोदी ने मुसलमानों पर कौन सा नया अजाब नाजिल कर दिया। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताएंगे कि तुर्की में खिलाफत उस्मानिया खत्म करते हुए कौन सा मुआहिदा तय पाया था, इस मुआहिदे के खत्म होने में कितनी मुद्दत बाकी रह गई, अर्तुगरुल गाजी के सल्तनत का आखिरी खलीफा कौन था और इसका इक़्तिदार कैसे खत्म हुआ। और वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि क्या तुर्क सदर रजब तय्यब उर्दगान वाकई खिलाफत उस्मानिया को बहाल करने के लिए संजीदा है। दोस्तों, दूसरी जानब जंग अजीम के बाद सल्तनत उस्मानिया यानी कि तुर्की तहलील कर दी गई थी। मगरब के पैदा करदा हालात के पेश नजर जदीद जमहूरी तुर्की के बानी कमाल अतातुर्क ने मगरबी ताकतों से 1923 में एक मुआहिदा लौजान पर दस्तखत किए थे। इस मुआहिदे की रूह से खिलाफत उस्मानिया खत्म कर दी गई थी और तुर्की ने तीनों बड़े आज़मों में मौजूद खिलाफत के असासों और अमलाक से भी दस्तबरदारी इख्तियार कर ली थी। मुआहिदा लौजान 100 साल पर मुहित था, जो कि दरअसल तुर्क अवाम और मुसलमानों के खिलाफ मगरब का एक ऐसा फंदा था जिसने तुर्की के हाथ पाँव को बांध कर चारों शाने चित कर दिया। 2023 में यह मुआहिदा अपनी मुद्दत पूरी करके गैर मौसर हो जाएगा। दोस्तों, मुआहिदा लौजान जंग अजीम अव्वल की फातिह कुव्वतों के दरमियान तय पाया था। इस वक्त सूरत-ए-हाल ये था कि फातिह कुव्वतें तुर्की के बड़े हिस्सों पर काबज हो चुकी थी। इन कुव्वतों में से बरतानिया ने वो खतरनाक और जालिमाना शराइत मुआहिदा लौजान में शामिल करवाई थी, जिनकी रूह से तुर्की के हाथ पांव बांध दिए गए थे और तुर्की अगले 100 बरस तक इस मुआहिदे पर अमल दरामद का पाबंद करार पाया था। दोस्तों, इस मुआहिदे में बहुत सी सख्त शराइत रखी गई थी। मुआहिदा लौजान की रूह से खिलाफत उस्मानिया खत्म और सल्तनत को इनके खानदान समेत तुर्की से जिला वतन कर दिया गया था। खिलाफत की तमाम मालूकात जब्त कर ली गई थी, जिनमें सुल्तान की जाती अमलाक भी शामिल थी, जबकि तुर्की को एक सेकुलर स्टेट करार देते हुए दीन इस्लाम और खिलाफत से इसके ताल्लुक पर कदगन लगा दी गई और इसका बाकायदा ऐलान कर दिया गया। सिर्फ यही नहीं बल्कि इस मुआहिदे में शामिल था कि तुर्की पेट्रोल के लिए न अपनी सरजमीन पर और न ही कहीं और ड्रिलिंग कर सकेगा और अपनी जरूरत का सारा पेट्रोल इंपोर्ट करने का पाबंद होगा। बास्फोरस आलमी समुंदर शुमार होगा और तुर्की यहाँ से गुजरने वाले किसी बहरी जहाज से किसी किस्म का कोई टैक्स वसूल नहीं कर सकेगा। दोस्तों, वाज़ेह रहे कि बास्फोरस की समुद्री खाड़ी बहरे अस्वद और बहरे मरमरा और बहरे मतवसत का लिंक है और इसकी अहमियत का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि यह आलमी तजारत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखने वाली नहर स्विस के हम पलाक करार दी जाती है। दोस्तों, 2023 में यह मुआहिदा गैर मौसर हो जाएगा, जिसके बाद से तुर्की दुनिया में अपना एक नया मुकाम बनाएगा। तुर्की की अवाम एक बार फिर खिलाफत के निजाम की जानब तवज्जो मरकूज कर रहे हैं। तुर्क सदर तय्यब उर्दगान भी एक से ज्यादा बार ऐलान कर चुके हैं कि 2023 के बाद तुर्की वो तुर्की नहीं रहेगा जिसे यूरोप का मर्द बीमार कहा जाता था, बल्कि हम अपनी जमीन से पेट्रोल भी निकालेंगे और एक नई नहर भी खोदेंगे जो बहरे अस्वद और मरमरा को बाहम मिलाकर मरबूत कर देगी और इसके बाद तुर्की यहाँ से गुजरने वाले हर बहरी जहाज से टैक्स वसूल करेगा। दोस्तों, एक जाने मुआहिदा लौजान खत्म के करीब है तो दूसरी जानब तुर्क अवाम में खिलाफत उस्मानिया के बहाली की तहरीक जोर पकड़ रही है। इसलिए यूरोप, अमेरिका और इसराइल पर खौफ के बादल मंडलाना शुरू हो गए हैं कि तुर्कों ने अगर दोबारा खिलाफत उस्मानिया को बहाल कर दिया तो पूरी दुनिया में मुसलमान एक बार फिर सुपर पावर बन जाएंगे। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि साजिशों के जरिए यहूदियों ने तुर्की में खिलाफत उस्मानिया खत्म करवाई और इसके आखिरी खलीफा कौन थे। दोस्तों, खिलाफत उस्मानिया के आखिरी मजबूत खलीफा अब्दुल हमीद सानी थे। खलीफा अब्दुल हमीद सानी 21 सितंबर 1842 को इस्तांबुल में पैदा हुए। आपके वालिद अब्दुल मजीद अव्वल खिलाफत उस्मानिया के 31वें खलीफा थे। 31 अगस्त 1876 में 34 साल की उम्र में खलीफा अब्दुल मजीद सानी खिलाफत उस्मानिया के 34वें और खिलाफत उस्मानिया के आखिरी मजबूत तरीन खलीफा बने। खिलाफत उस्मानिया की ये भाग दौड़ आपको ऐसे वक्त में मिली जब दुनिया पर इस्तेमारी गालिब थे और खिलाफत उस्मानिया को खत्म करने के लिए बाहम इत्तेहाद कर चुके थे। ये वो दौर था जब खिलाफत उस्मानिया एक तरफ अपनी बका की जंग लड़ रही थी तो दूसरी तरफ खिलाफत उस्मानिया कर्जों और साजिशी मुनाफिकों के बीच घिरी हुई थी। चुनाचे कुछ यहूदियों ने
نے خلافت عثمانیہ میں اعلیٰ عہدوں کے لیے منافقت کرتے ہوئے اسلام قبول کیا۔ یہی یہودی تھے جنہیں تاریخ میں دونما کے یہود کے نام سے جانا جاتا ہے، جس کا ترکی زبان میں مطلب ہے یہودیت سے مرتد ہونے والے یہودی۔ یہ یہودی مسلمانوں کے درمیان نارمل طریقے سے زندگی گزارتے رہے، یہاں تک کہ بعض یہودی خلافت عثمانیہ میں اعلیٰ مناصب تک بھی پہنچ گئے، جہاں انہوں نے خلافت عثمانیہ کو ختم کرنے اور فلسطین کو مسلمانوں سے چھیننے کے لیے انگلینڈ اور فرانس سے خفیہ تعلقات قائم کر لیے۔ مگر خلیفہ عبدالحمید ثانی کی پرزور آمد کے ساتھ ان کے یہ منصوبے اس وقت تہس نہس ہو گئے جب صہیونی تنظیم کے بانی تھیوڈور ہرزل نے خلیفہ عبدالمجید ثانی کو خط لکھا، جس میں انہوں نے خلیفہ کو بطور رشوت یہودیوں کی طرف سے قرض کے نام پر 150 ملین یعنی کہ 15 کروڑ پاؤنڈز دینے کی آفر کی۔ اس کے بدلے خلیفہ یہودیوں کی فلسطین کی طرف نقل مکانی کی حمایت کرے اور یہودیوں کو ایک ایسا قطع ارض دے جہاں یہودیوں کی اپنی حکومت ہو۔ دوستو، خلیفہ عبدالمجید ثانی کے نہ ماننے کی صورت خون خرابے کا خدشہ تھا۔ خلیفہ نے خلافت کے بقا اور معصوم لوگوں کی جانوں کا پاس رکھتے ہوئے مجبوراً خلافت سے علیحدگی اختیار کی۔ اگر خلیفہ ان کی بات نہ بھی مانتے تو وہ اس قدر طاقت حاصل کر چکے تھے کہ خلیفہ کو زبردستی محل سے نکال دیتے۔ بہرحال خلیفہ عبدالمجید ثانی کے بعد خلافت عثمانیہ حقیقتاً ختم ہو گئی، اگرچہ استعماری طاقتوں نے من پسند کمزور لوگوں کو 1924 تک خلافت کے نام پر زندہ رکھا، مگر 1924 میں عثمانی فوج کے ایک جنرل نے خلافت کے خاتمے کا اعلان کر دیا۔ اس جنرل کا نام کمال اتاتورک تھا، جس نے خلافت کے خاتمے کے بعد کئی آمرانہ قوانین کے ذریعے ترکی سے اسلامی شناخت کے حامل ہر شیعی کو ختم کر دیا۔ ترکی زبان کا رسم الخط عربی تھا، جسے لاطینی حروف کے ساتھ بدل دیا۔ شیخ الاسلام اور مفتی اعظم کے منصب کو ختم کر دیا۔ عربی زبان میں اذان کہنے پر پابندی لگا کر اسے ترکی زبان سے بدل دیا۔ عورتوں کے حجاب پہننے پر پابندی عائد کر دی۔ ترکی میں جمعے کی چھٹی ختم کر کے ہفتوں اور اتوار کو چھٹی قرار دے دیا۔ ہزاروں ترک مسلمانوں کو جنہوں نے اتاتورک کے کفریہ نظریات کی مخالفت کی قتل کر دیا گیا۔ دسیوں ہزار اسلام پسند مخالفین کو جیلوں میں ڈال دیا۔ قرآن کریم اور اسلامی علوم کے مدارس ترکی بھر میں بند کر دیے، جس کا اندازہ قطر، مصر، بحرین امارات اور سعودی عرب کے باہمی چپکلش کے دوران ترکی کے قائدانہ کردار سے لگایا جا سکتا ہے کہ کس طرح ترکی نے ان ممالک کو بڑی لڑائی سے روکا۔ بلکہ ترکی صدر نے اپنے حالیہ بیان میں دو ٹوک کہا کہ مغرب مسلمانوں میں تفریق کے لیے مجھے سینیو کا لیڈر کہتا ہے، حالانکہ ہمارے نزدیک سب مسلمانوں کا ایک دین اسلام ہے۔ ناظرین، ان دنوں پی ڈی ایم زوال کا شکار ہے، ہر چال الٹی پڑ رہی ہے۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق MQM پاکستان نے 15 جنوری سے پہلے کراچی اور حیدرآباد میں نئی حلقہ بندیاں کروانے کا مطالبہ کرتے ہوئے خبردار کیا کہ بصورت دیگر احتجاج کیا جائے گا۔ یہ انتباہ MQM پاکستان کے کنوینئر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے ایک پریس کانفرنس میں کی۔ انہوں نے کہا کہ حلقہ بندیوں کے مسئلے پر کارکنوں کا اجلاس بلا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم یقین رکھتے ہیں کہ الیکشن صاف اور شفاف ہونے چاہیے۔ کراچی میں حلقہ بندیاں خلاف قانون ہیں۔ عدالت نے حکم دیا کہ سندھ حکومت اور الیکشن کمیشن سے ملاقات کرے۔ پیپلز پارٹی کی قیادت نے ہمارے مطالبات کو جائز قرار دیا، معاملات حل کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی۔ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے کہ کراچی کے حلقہ بندیوں کے مسائل کو حل کرے۔ سابق وفاقی وزیر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے متنبہ کیا کہ موجودہ حلقہ بندیوں کے ذریعے الیکشن ہوئے تو کراچی کے عوام کی صحیح نمائندگی نہیں ہو سکے گی۔ پری پول ریگنگ ہو چکی ہے۔ ابھی بھی ہم کہہ رہے ہیں کہ بلدیاتی انتخابات تاخیر سے ہو رہے ہیں۔ MQM پاکستان کے کنوینئر نے کہا کہ ہمیں ایک خبر موصول ہوئی ہے کہ بلدیاتی انتخابات 15 جنوری کو ہو رہے ہیں۔ MQM 15 تو کیا 10 جنوری کو بھی انتخابات کے لیے تیار ہے۔